बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। आज फिर इमरान खान ने जब खिताब किया तो जनरल बाजवा के ऊपर उन्होंने बड़े संगीन इल्ज़ामात आयद किए। उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत गिराने के वो ज़िम्मेदार, अकेला शख्स ज़िम्मेदार। फिर ये भी उन्होंने कहा कि जो मुसल्लत किए गए हमारे ऊपर चोर डाकू, वो पूछा जाए इनसे कि क्यों ये जुल्म क्यों किया गया कौम के साथ। फिर ये भी कहानी उन्होंने बताई कि किस तरह इनके करप्शन के केसेस जो हैं वो ख़त्म करने का काम किया गया। सो लगातार इमरान खान इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं जनरल बाजवा पे, और ये भी उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा पीछे से ये सारा काम कर रहे थे, आगे हम थे। और जनरल बाजवा वो सारा रजीम चेंज हो या जो भी काम हुए हैं इस तरह के जहाँ करप्ट लोगों को छोड़ दिया गया, वो उन्हीं की जिम्मेदारी थी या वो वही करने वाले थे। अब ये जो सूरत हाल है ये रोज़ाना की बुनियाद पे चलेगी, रोज़ाना की बुनियाद पे इल्ज़ाम तराशी होगी। दूसरी तरफ अगर मैं हुकूमत में बैठे, जो मरकज़ी हुकूमत है उसमें बैठे लोगों को देखूं तो वो या तो चुप होते हैं या अपनी प्राइवेट महफिलों में बाज़ बातें करते हैं। मसलन जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हैं, जिसका कि इमरान खान ने बड़ा शिकवा किया कि हमें बहुत बुरी तरह ट्रीट किया गया, आदम सवाती का जिक्र या किसी और का, तो आज की हुकूमत जो है मरकज़ी हुकूमत, उनके लोग प्राइवेटली कहते हैं कि जी हम तो नहीं कर रहे, हम बेबस हैं। आज यही मौजू सारा वक्त, ये जब से इमरान खान ने तकरीर की उसके बाद से यही मौजू ये मुख्तलिफ चैनल्स पे डिस्कस होता रहा, और मैं भी दो एक चैनल्स पे था। ख़ास तौर पे मैं डॉन चैनल, जो डॉन डॉन न्यूज़ है, उस पे था, और मेरे साथ एक पीटीआई के और एक पीएमएलएन के साहब उसमें मौजूद थे। मेरा कहना यह था कि अगर सियासतदानों का मैं अपना अमल देखूं तो उसमें मुझे बड़ा घटियापन नजर आता है, क्योंकि मिलिट्री रूलर्स या मिलिट्री जब भी पीछे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, कोई हो, जिस पॉलिटिकल पार्टी की वो किसी स्टेज पे हेल्प करते हैं वो उसको वेलकम करते हैं। वो पॉलिटिकल पार्टी बड़ा खुश, वो कहते हैं हम सब एक पेज में हैं। और जिस पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ ये अमल हो रहा होता है उसको तकलीफ होती है, वो बार बार नाम ले लेके कहते हैं। मसलन जो 2018 के इलेक्शन थे उसके बाद से पीडीएम, खास तौर पे पीएमएलएन, ये राग अलापती रही कि जनरल बाजवा ने हमारी हुकूमत गिराई। अगर ये वाकई दुरुस्त है और उनके पास शवाहिद थे तो आप फिर आज क्यों चुप हैं? अगर कल जनरल बाजवा या कोई और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ किसी और की मदद करे तो फिर आपको क्यों शिकायत होगी? इसी तरह पीटीआई जब हुकूमत में थी तो रोजाना यही राग लापते थे कि जनाब हम एक पेज में हैं। आज इस बहस में किसी ने कहा, जब ये डॉन न्यूज़ पे बहस हो रही थी, तो उन्होंने कहा कि ये जनरल बाजवा या जो भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ये काम करते हैं वो गैर आईनी है, उनके मैंडेट में नहीं है, उन्होंने हल्फ लिया होता है, वो हल्फ तोड़ते हैं। मैंने कहा बिल्कुल ठीक, हल्फ तोड़ते हैं, लेकिन हल्फ तोड़ने वाले के खिलाफ आप क्या करते हैं? जो आज हुकूमत है उसको वो टूटा हुआ हल्फ आज नजर नहीं आता। आप वो इस वक्त भूल गए, क्योंकि उनकी सपोर्ट की वजह से या उनकी माँ की वजह से वो आज हुकूमत में बैठे हुए हैं। ख्वाजा आसिफ, वो पिछले दिनों उन्होंने बार बार कहना शुरू किया कि अफवाज पाकिस्तान इतनी कुर्बानियाँ देती हैं, इमरान खान को सोचना चाहिए, उनके खिलाफ बात नहीं करनी चाहिए, ये बहुत बुरी बात है, ये है वो। हालांकि खुद जो उन्होंने तकरीरें की हुई हैं वो रिकॉर्ड का हिस्सा है। मैं यहाँ एक और चीज़ रखना चाहता हूँ सामने, क्योंकि मैं ये वजाहत इसलिए कर रहा हूँ कि ताकि सबको पता चले कि ब्लेम है कहाँ का, सबको अपने हिस्सा लेना चाहिए। निज़ाम ऐसे नहीं तबाह हुआ। जब भी मुल्क में मार्शल लॉ लगा है और जिस शख्स ने भी मार्शल लॉ लगाया
اس نے غلط کام کیا، باوجود اس کے کہ جو اس وقت حکومتیں تھیں ان کے اعمال اتنے برے تھے کہ عوام نے ماشاء اللہ کو ویلکم کیا، مٹھائیاں بانٹیں، لیکن تھا غیر قانونی، غیر آئینی۔ آئین کی روح سے آپ ماشاء اللہ لگا نہیں سکتے کسی بھی وجہ پہ، لیکن عدالتوں نے ہمیشہ اس کو ویلیڈیٹ کیا، انہوں نے اس کو لیگل کور مہیا کیا۔ عدالت کا کوئی ذکر نہیں کرتا۔ اگر عدالت ان کو ویلیڈیٹ نہ کرے، نہ ان کو لیگلائز کرے، تو وہ تو بالکل ایک غیر آئینی، غیر قانونی عمل رہے گا ہمیشہ کے لیے۔ پھر جب وہ ماشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر حکومت بنا لیتا ہے تو وہ ایک ڈیموکریٹک فساد سا کھڑا کرتا ہے، تو سارے سیاستدان اس کے نیچے اپنے عہدے لینے کے لیے اس کے ساتھ چلے جاتے ہیں۔ یہی پرویز الہی جو آج پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں، انہوں نے کہا تھا نا کہ جنرل مشرف وردی میں الیکشن لڑیں یا جیسے بھی، ہم ان کو 100 دفعہ سپورٹ کریں گے اسی یونیفارم میں۔ اور نواز شریف ضیاء الحق کے ساتھ پورا وقت گزارا، 10 سال ضیاء الحق نے حکومت کی اور یہ ساتھ چپکے رہے۔ پنجاب میں حکومت بنائی، وہاں پہ چیف منسٹر رہے، عیاشی۔ اس وقت کی ان کی تقریریں نکال کے سنیں، ضیاء الحق کے قصیدے۔ اب جب اقتدار ہٹا، ضیاء الحق صفحے ہستی سے چلے گئے، تو پھر اس کے بعد میاں صاحب جو وہ فوری طور پہ وہ ڈیموکریٹک مزاج لے کے تو کھڑے ہو گئے کہ یہ ووٹ کو عزت دو۔ یہی کام اگر میں ان کی باقی سیاست میں بھی دیکھوں تو نواز شریف کی سیاست جو ہے وہ اپنی بیٹی کو آگے لانے کے لیے ہے، بھائی کو آگے لانے کے لیے ہے، بھتیجے کو آگے عہدہ دینے کے لیے ہے، پھر بیٹی کے بیٹے کو تیار کیا جا رہا ہے۔ اور اسی طرح زرداری کو میں دیکھوں تو اس کا بھی یہی ہے کہ اپنے بیٹا اور آگے اولاد دے۔ تو یہ کہاں کی سیاست ہے؟ اگر میں نے یہ کہا کہ پاکستان کے سیاستدان گھٹیا سیاست کرتے ہیں تو اس میں غلط کیا ہے؟ اگر اعلیٰ درجے کی سیاست ہو تو وہ میرے لیے ہو، آپ کے لیے ہو، ہمارے بھلے بھلائی کے لیے ہو، اپنے پیٹ بھرنے کے لیے، اپنی اولادوں کے مستقبل سنوارنے کے لیے تو نہ ہو۔ اور اسی طرح سیاست جب صرف اقتدار سے منسلک کر کے آپ رکھیں کہ ڈکٹیٹر ہے، لیکن ڈکٹیٹر نے چونکہ پیپلز پارٹی کو ہٹایا تو نواز شریف خوش ہے، وہ اس کے ساتھ تعاون کرنا شروع کر دیں۔ اور اگر ڈکٹیٹر نے نواز شریف کو ہٹوایا تو نواز شریف اس کو برا کہہ رہا ہے، پیپلز پارٹی ویلکم کر رہی ہے۔ تو اپنی سیاست کو نہیں دیکھتے۔ بات یہ ہے کہ ایک غیر آئینی عمل ہے، تو اگر غیر آئینی عمل کو سپورٹ آپ نے کیا ہے کسی وقت پہ بھی تو آپ مجرم ہیں، آپ سیاستدان نہیں ہیں۔ آج اگر ماشاء اللہ لگ جاتا ہے تو جو سیاستدان ساتھ کھڑے ہوں گے وہ در حقیقت مجرم ہوں گے۔ وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلاں شخص نے غیر آئینی کام کیے، کیونکہ وہ غیر آئینی کام میں شریک ہو چکے ہیں۔ تو یہ اس میں ایموشنل ہونا کہ جی ہمیں گھٹیا سیاستدان کہہ دیا، گھٹیا سیاست، بھائی اپنی سیاست کو دیکھو، خدا کے بندے، تم ملک کے لیے کر کیا رہے ہو؟ یہ سیاست کی ہے جو آپ نے جیسے نیب کے آرڈیننس کو امینڈ کیا ہے، یہ سیاست ہے؟ ہر چور کو صاف کر کے رکھ دیا آپ نے، مال کھا گئے پاکستان کا، کہتے ہیں جی کوئی ثابت نہیں ہوا، تو ہم نے تو کھایا، کوئی ثبوت ہی نہیں ہے۔ عدالتوں کو آپ مینیپولیٹ کریں، آپ فوج کو ساتھ ملا لیں، آپ چاہیں تو ایف آئی اے، پولیس وغیرہ ہر کوئی آپ کے ساتھ مل جائے، پھر آپ کی سیاست ہے، ٹھیک ہے، یہ اس کو ٹھیک سیاست کہا جائے گا۔ جو 100% مفادات پہ مبنی سیاست ہوتی ہے، لعنت ہے اس سیاست پہ، وہ کہاں کی سیاست ہے؟ یہ ایشو اور یہ بحث آج چلتی رہی۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اگر سیاستدان اپنے رویے بدل لیں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کبھی کو مارشل لا لگے یہاں پہ، یا کوئی چیف آف آرمی اسٹاف آپ کی سیاست میں دخل اندازی کرے۔ وہ دخل دینے لگے تو آپ اس کو کہیں گے آپ پلٹیں، آپ کا کیا کام ہے، ہو آر یو، یا میں آپ کے خلاف ایکشن لوں گا کہ آپ سیاست میں عمل دخل کر رہے ہیں۔ لیکن وہ تو نہیں،
जब आपकी मदद के लिए वो एक्शन करता है तो आप सारे खुश हैं, जब दूसरे की मदद के लिए वो कर जाता है तो इस तरह उनको किसी न किसी साइड से प्रोटेक्शन मिलती है। आज की हुकूमत जनरल बाजवा को प्रोटेक्ट करेगी, इमरान खान की हुकूमत नहीं वो वावेला कर रहे, नवाज शरीफ की हुकूमत नहीं वो वावेला कर रहा था, इमरान खान ने सर पे बिठाया हुआ था। तो हमारे मुल्क के मफाद में है कि गैर आइनी काम ना हो, सियासत में अमल दखल जो है वो आर्मी का ना हो, लेकिन ये सब कुछ तब हो अगर सियासतदान साफ हों, अगर सियासतदान अपने अमाल दुरुस्त कर लें, वो भी कवानीन के मुताबिक चलें, वो भी अवाम की खिदमत के तहत चलें। तो बिल्कुल जैसे आपने देखा था कि टर्की में फ़ौज ने अब इसका तख्ता उलटने की कोशिश की तैयब उर्दगान का, अवाम खड़े हो गए उसके सामने। तो ये समझने की बात है, अपनी दुरुस्तगी कोई नहीं करना चाहता जिसकी वजह से हालात दुरुस्त नहीं होते। दूसरे पे उंगली ज़रूर उठाते हैं लेकिन अपने अमाल की तरफ नहीं झांक के देखते। खराबी यही है, मेरा ख्याल हम सबको ज़रूरत है कि अपने अपने अमाल देखें और उनको दुरुस्त करें। अब तक के लिए इतना ही। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।